अरब साल भी नहीं कह सकते, यानी ताअबद वहीं पे रहना है। इन्हीं 60-70 साल में जो मकाम हासिल किया उसी मकाम के मुताबिक वहां पे रहना है। आज 60 साल आपने जितना हो सके आपने मकाम हासिल किया, वहीं पे अरबों साल उसी मकाम में। इसीलिए क़यामत का एक नाम क्या है? यौमुल हसरा, हसरत करने का दिन। वहां पे क्या है? जिसने अपनी पूरी जिंदगी इबादत में गुजारी है, पूरी जिंदगी कुर्बत इलाही को हासिल करने में गुजारी है, फिर भी वहां पे जाके हसरत करेगा। वहां पे अच्छे और बुरे सब हसरत करेंगे। क्यों? इसीलिए कि वहां पे जो नेक लोग थे वो हसरत करेंगे कि काश इससे भी ज्यादा हम इबादत कर दे, क्योंकि वहां पे पर्दे खुल जाएंगे, क्या है, पर्दे हट जाएंगे। देखेगा कि काश मैं इन्हीं 70 सालों में जितना सोया था उतना न सोता, काश जो इबादत की उसमें मजीद कैफियत को मैं आगे यानी बढ़ाता, मजीद खुलूस पैदा करता। ये यानी हसरत करेगा। गुनाहगार तो हसरत करेगा, ये वाज़ेह है, लेकिन इबादत गुजार भी हसरत करेगा। यही है कुर्ब इलाही हासिल करने का हदफ। इंसान का इस दुनिया में आया कुर्ब इलाही हासिल कर। अब कुर्ब इलाही के रास्ते में रुकावट है एक चीज। आप देखिए पूरी जिंदगी आपने वक़्फ़ की दीन इलाही को समझने की खातिर। यहाँ पे आए, खुदावंद आलम के कलाम को आप हिफ्ज़ कर रहे हैं, वही को आप अपने सीने में हिफ्ज़ करने की खातिर सुबह शाम मेहनत कर रहे हैं। ये बहुत यानी बेहतरीन मौका आपके पास है। आप यानी कुर्ब इलाही हासिल करने का इससे बेहतरीन मौका आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर वो रुकावट आए तो फिर वो मकसद और नतीजा आपको हासिल नहीं होगा। वो रुकावट जो कुर्ब इलाही की राह में हाइल है, वो रुकावट क्या है? गुनाह है। गुनाह इंसान को बर्बाद करता है, गुनाह इंसान की जिंदगी को तबाह करता है, गुनाह इंसान को कुर्ब इलाही से दूर करता है। गुनाह जो है वो मुबाइद है खुदा से, यानी दूर करने वाली चीज है खुदा से। इबादत जो है वो, इताअत जो है वो मुकर्रब इल्लाह है। जितनी आप इताअत करेंगे इतने खुदा के नजदीक होंगे, जितने गुनाह करेंगे इतने खुदा से दूर होंगे। इसीलिए गुनाह से यानी बचे। गुनाह यानी तमाम बुराइयों का मंबा, तमाम यानी पस्तियों का सरचश्मा गुनाह। और आप देखें कैसी बेहतरीन फुर्सत आपको मिली कुर्ब इलाही हासिल करने की। कुरान के साथ सुबह शाम कुरान को सीने से लगा के सुबह शाम कुरान पाक की तिलावत। बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने 70 साल गुजारे लेकिन एक दफा भी कुरान पाक खोल के पढ़ने की साधन नहीं, नसीब नहीं। आपको दिन में 3 पारे 4 पारे कुरान को यानी कलाम इलाही को पढ़ने की ताकत, यानी तौफीक, उसको हिफ्ज़ करने की तौफीक, फिर इंशाअल्लाह खुदा इसको समझने की भी तौफीक देगा। लेकिन शर्त यह कि गुनाह से बचें। गुनाह बर्बाद करते हैं जिंदगी को। आप ये ख्याल नहीं करेंगे जितनी इबादत करेंगे उस इबादत के अंदर अगर गुनाह आ जाए तो वो पानी पानी हो जाता है। गुनाह जो है वो बर्बाद हो जाता है। गुनाह इबादत को बर्बाद करके रखता है। इसीलिए गुनाह से बचें। बेशक इबादत में कम हो, आपकी कैफियत इबादत में कम हो, बेशक इबादत बहुत ज्यादा भी न करे, लेकिन कभी भी गुनाह न करे तो फिर वो कामयाब हो सकता। लेकिन इधर से इबादत करते रहें दिन भर यानी इबादत में मशगूल रहें, लेकिन इधर से गुनाह करे तो फिर उसकी असर जो है वो खत्म हो जाए। इसीलिए पैगंबर खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफा माह मुबारक रमजान से पहले खुतबा दे रहे थे, मशहूर खुतबा खुतबा शाबानिया। माह मुबारक रमजान की फजीलतें बयान कर रहे थे। उसी वक्त इतनी फजीलतें बयान की सारे असहाब जो है वो यानी ताज्जुब कर रहे हैं, ऐसा अजीम महीना हमारे पास आ रहा है। तो इसी आलम में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम खड़े होके पैगंबर खुदा से पूछा, मौला इस मुकद्दस महीने में सबसे अफजल तरीन अमल क्या है? इतना ऐसा यानी अजीम महीना है कि इबादत, यहाँ पे सोना भी इबादत, सांस लेना तस्बीह है। ऐसे महीने में सबसे अजीम तरीन अमल क्या है? तो पैगंबर खुदा ने ये नहीं कहा कि नमाज शब सबसे अफजल तरीन अमल, सदका देना सबसे अफजल तरीन अमल, रोजा रखना सबसे अफजल तरीन, नहीं, कहा कि अलवरा अन महारिमिल्लाह। या अमीरुल मोमिनीन
اس مہینے میں سب سے بہترین عمل گناہ سے، خدا کے حرام کیے ہوئے کاموں سے دور رہنا سب سے افضل ترین عمل ہے۔ گناہ سے بچنا سب سے افضل ترین عمل ہے۔ یہ نہ کہیں کہ آپ نماز شب پڑھتے رہیں، آپ روزہ رکھتے رہیں اور ادھر سے گناہ کریں تو وہ سارا ضائع ہو جائے۔ اسی لیے زندگی میں گناہ کبھی بھی آپ کو یعنی زندگی کے نزدیک نہ آ جائے۔ گناہ زندگی کو برباد کرتا ہے۔ اسی وجہ سے ایک دفعہ پیغمبر خدا نے اپنے اصحاب سے فرمایا کہ الا اخبرکم بدائکم و دوائکم، آیا میں آپ کو آپ کی تمام بیماریوں کے بارے میں نہ بتاؤں، آپ کی تمام مشکلات کے بارے میں آپ کو نہ بتاؤں؟ دیکھیں زندگی کی تمام مشکلات کو پیغمبر خدا کون ہے؟ طبیب دوار بطبہ۔ امیر المومنین پیغمبر خدا کی صفت اس طرح بیان کر رہے ہیں کہ طبیب، پیغمبر خدا طبیب تھے، ایسا طبیب دوار بطبہ، دور لگاتے تھے، یعنی ہر ایک کے گھر کے دروازے پہ جا کے علاج کر رہے تھے۔ آج کے ڈاکٹر حضرات کیا کرتے ہیں؟ خود سے کلینک کھول کے وہاں بیٹھتے ہیں اور مریض وہاں پہ جاتا ہے، لیکن نبی اتنا دل سوز تھا کہ طب لے کے لوگوں کے دروازوں پہ جاتا تھا علاج کرنے کے لیے، روحانی علاج، جسمانی علاج۔ ایسا طبیب بتا رہا ہے کہ میں آپ کی تمام بیماریوں کے بارے میں نہ بتاؤں، آپ کی تمام مشکلات کے بارے میں آپ کو نہ بتاؤں، اور الا اخبرکم بدائکم و دوائکم، اور آپ کی تمام بیماریوں کی دوا بھی آپ کو نہ بتاؤں۔ اصحاب خوشحال ہوئے، کہا کہ ایک ایسا طبیب جو دنیا سے زیادہ آسمان کے بارے میں یعنی خبر رکھتا ہے، وہ ہماری تمام مشکلوں کے بارے میں بتانا چاہتا ہے، ہماری تمام بیماریوں کے بارے میں بتا بھی رہا ہے اور اس کی علاج بھی بتا رہا ہے، تو اس سے بہترین فرصت اور کیا ہوگی؟ سب نے کہا بھلا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہمارے والدین، ہمارے ماں باپ آپ پہ فدا ہو، ہمیں وہ نسخہ بتائیں کہ ہماری تمام بیماریاں کیا ہیں اور ہماری تمام بیماریوں کی علاج کہاں پہ۔ پھر پیغمبر خدا نے کہا کہ دعوکم الذنوب، آپ کی تمام بیماریاں، تمام مشکلات، تمام پریشانیاں آپ کے گناہ ہیں، آپ کے گناہوں کی وجہ سے آپ کی زندگی یعنی اس حالت تک پہنچ گئی ہے۔ گناہ زندگی میں آئے تو مصیبت ضرور آئے گی، گناہ اگر آپ کریں گے تو ہمیشہ شرمندگی ہے، گناہ کے ساتھ پستی ہے۔ دعوکم الذنوب و دواؤکم الاستغفار، اور آپ کی تمام بیماریوں کی علاج، تمام مشکلات کا حل جو ہے وہ استغفار ہے۔ استغفار کرو گے تمام مشکلات آپ سے دور ہوں گے، پھر خدا کی رضا حاصل کرنے میں، خدا کی قرب حاصل کرنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ گناہ اتنا یعنی بدبودار چیز ہے کہ پیغمبر خدا کسی محفل میں بیٹھتے، پھر محفل سے اٹھتے تو 25 مرتبہ ایک روایت میں، اور ایک روایت میں 70 مرتبہ استغفار پڑھتے تھے۔ پیغمبر خدا معصوم ہے لیکن اس کے باوجود استغفار پڑھتے تھے۔ اگر وجہ کیا ہے؟ پیغمبر خدا سے پوچھا تو کہا کہ یہ اعتراف میں جو گناہ ہوتا ہے، معاشرے میں جو گناہ ہوتا ہے، اس کے وجہ سے میرے دل میں غبار پڑ جاتا ہے۔ گناہ لوگ کرتے ہیں لیکن خاتم الانبیاء کے دل پہ بھی گناہ اثر کر رہا ہے، لوگوں کے گناہ کا اثر اتنا ہے کہ میرے دل میں گرد و غبار آتا ہے، اس کو دور کرنے کے لیے میں 25 دفعہ استغفار یا 70 دفعہ استغفار پڑھتا ہوں۔ اور ہمارا کیا حشر ہوگا؟ آیت اللہ شہید محراب آیت اللہ مدنی ایک دفعہ آئے شب قدر کی رات سخنرانی کرنے کے لیے، خطاب کرنے کے لیے، آگے سے لوگوں کو جو مسجد میں بیٹھے تھے ان سے کہا کہ آپ سب یہاں پہ آئے ہیں اپنے گناہوں پہ استغفار کرنے کے لیے، آج رحمت کی رات ہے، آج شب قدر کی رات ہے، آپ سب اسی امید سے آئے ہیں خدا کے گھر پہ کہ اپنے گناہوں پہ استغفار کریں گے، لیکن میں آیا ہوں شہید محراب دیکھیں جو سمجھتے ہیں وہ خدا کے نزدیک کیسا مقام ہے۔ شہید محراب علامہ آیت اللہ مدنی فرماتے